जिस साथी को ये वजीफा बताया कि ये 313 मरतबा पढ़ के इसमें आदम का वास्ता दे के अल्लाह से दुआ करें, आज तक अभी तक मुझे किसी शख्स ने ये नहीं कहा कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, या वाहिद या ज़ल जलाली वल इकराम। के जहन बहुत ज्यादा कमजोर हो चुके हैं, जहन काम नहीं कर रहा। अब मैं आपको एक ऐसा वजीफा बताता हूँ, अल्लाह का शुक्र है जिन लोगों ने वो वजीफा किया है ना, उनके जहन बहुत तेज हो गए हैं। चाहे वो बच्चे हैं, नौजवान हैं, बूढ़े हैं, बहुत सारे बच्चे भी इस तरह होते हैं, स्कूल पढ़ते हैं, मदरसा पढ़ते हैं। उनके लिए मैं आपको एक ऐसा वजीफा बताता हूँ ना, इंशाअल्लाह सिर्फ आप 2 हफ्ते तक ये वजीफा कर लेना, आपका जहन इतना तेज हो जाएगा मैं आपको बता नहीं सकता। छोटा सा काम करना है। अगर आपके वालिदैन हैं, उनका जहन बहुत ज्यादा कमजोर है, ठीक है, या आपके बच्चे हैं, स्कूल जाते हैं, मदरसे जाते हैं, उनके जहन बहुत ज्यादा कमजोर है, छोटा सा काम करना है। काम क्या है, आपने रोजाना, यानी जिस बंदे का जहन कमजोर हो वो बंदा ये खुद वजीफा करेगा। क्या करना है, 113 मरतबा आपने पढ़ना है औज़ु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, 113 मरतबा पानी पर दम करना है, खुद पानी पी लेना है। इंशाअल्लाह 2 हफ्तों के अंदर, यानी 15 दिनों के अंदर फिर आप अपना जहन चेक करें कि आपका जहन तेज हुआ है कि नहीं। आपके सर के बाल बहुत ज्यादा झड़ते हैं तो ये 2 वजह से हो सकता है। नंबर 1, किसी की नजरें बद लगने की वजह से। नंबर 2, या आपके बालों पर किए हुए जादू की वजह से। इन दोनों सूरतों में आप कुरान पाक की इस आयत का अमल कर लें, नजरें बद हो या जादू हो, दोनों का खात्मा हो जाएगा। इस अमल की खास इजाजत उसी को होगी जो कमेंट बॉक्स में 1 मरतबा अल्लाह लिखेगा। अमल ये है कि आपने 21 रोज तक बिला नागा रोजाना अव्वल आखिर 1-1 मरतबा दुरूद पाक के साथ दरमियान में 101 मरतबा कुरान पाक की इस आयत को पढ़ना है। इन्नल्लाह सयुब्तिलु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ्सिदीन। और आपने ये आयत पढ़ने के बाद पानी पर दम करके वो पानी पीना है। 21 रोज तक बिला नागा यही अमल करके पानी पर दम करें और वो पानी पिए। इंशाअल्लाह नजरे बद हो या जादू हो, दोनों का खात्मा हो जाएगा। बढ़ाने का बेहतरीन वजीफा, अगर किसी के बाल झड़ते हो, टूटते हो और लंबे नहीं होते तो उसका बेहतरीन वजीफा है। अगर आप इस वजीफे को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आपके बाल बढ़ेंगे भी, लंबे भी होंगे और टूटेंगे भी नहीं। वजीफा क्या है? वजीफा ये है, कुरान की आयत है, आपके सामने है, वबिल हक़्क़ि अंज़लनाहु वबिल हक़्क़ि नज़ल वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। इस आयत को 3 मरतबा पढ़े और अव्वल आखिर 3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़कर तेल पर दम करे और उस तेल को सर पे लगाए। कोई भी 1 बोतल है उसमें 1 मरतबा दम कर ले, जब तक वो तेल खत्म नहीं हो जाता उसी को इस्तेमाल करे। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द आपके बाल झड़ने टूटने बंद हो जाएंगे और लंबे होने शुरू हो जाएंगे। जो लोग इस परेशानी के अंदर है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि उन तक ये वीडियो। आपको जुमा का दिन नसीब हो तो आप 3 काम जरूर कर लेना। क्या मालूम अगला जुमा हमें नसीब हो या ना हो। 90% लोग जुमा के दिन ये 3 काम नहीं करते हैं, लेकिन आप जरूर करना। नंबर 1, जब भी जुमा का दिन आए तो आप लोग या वदूदों को 41 मरतबा किसी भी वक्त जुमा के दिन पढ़ लेना। अव्वलो आखिर 3-3 मरतबा दुरूद पाक, उसके दरमियान में 41 बार या वदूदो अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर और कारोबार में बेशुमार बरकत होगी। नंबर 2, जब भी जुमा की अजान हो तो अजान को गौर से सुनो, अजान को दोहराओ और जब अजान मुकम्मल हो जाए तो 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ो और 7 बार या रब्बना या रब्बना या रब्बना पढ़ो और 3 बार आखिर में दुरूद पाक पढ़ो। उसके फौरन बाद अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा दो। इंशाअल्लाह आप लोग जो भी दुआ मांगेंगे इस वजीफे की बरकत से और जुमा के दिन की रहमत से आपकी वो दुआ अल्लाह पाक कबूल फरमा लेगा। जुमा के दिन जब अजान होती है ना, वो वक्त दुआ कबूलियत का होता है। उस वक्त में आप लोग एक बार ये वजीफा करके देखना। तीसरा काम, जुमा के दिन असर और मगरिब के दरमियान, यानी कि असर की नमाज के बाद से लेकर मगरिब की अजान से पहले पहले जब दोनों वक्त मिल रहे हो तो आप लोग 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और फिर उसके बाद या अरहमर राहिमीन 11 मरतबा पढ़ें और फिर 3 बार आखिर में दुरूद पाक पढ़ें। ये वजीफा आपको कर्ज, परेशानियां, बीमारियों से निजात देगा। कर्ज है तो खत्म हो जाएगा, बीमारियां हैं शिफा मिलेगी, परेशानी है तो इंशाअल्लाह टल जाएगी। इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। अगर आपकी वजह से एक बंदे ने भी इनमें से एक भी अमल कर लिया तो आपके नामाए अमाल में नेकियों का ढेर लग। हम लोग अल्लाह ताला से दुआएं करते रहते हैं लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही होती।
میں آپ کو ایک ایسی دعا بتلاتا ہوں، اگر آپ اپنی دعا کے اندر اس دعا کو شامل کر دو آپ کی ساری دعائیں قبول ہوگی۔ اب وہ دعا کون سی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھو ہم لوگ دعائیں کرتے ہیں نا روزانہ، یا اللہ مجھے یہ بھی دے دے، وہ بھی دے دے، فلاں چیز بھی دے دے، لیکن ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ لیکن میں آپ کو ایک ایسی دعا بتلاتا ہوں، ایک ایسا وظیفہ بتلاتا ہوں نا، اپنی دعا کے اندر اگر آپ نے ان کو شامل کر دیا، خدا کی قسم جو مانگو گے خدا اللہ تعالیٰ آپ کو اسی وقت دے گا، جو بھی مانگو گے۔ لیکن یہ ہے کہ جائز چیزیں ہو، دنیا مانگو، آخرت مانگو، دل میں جو چاہتے ہیں وہ مانگو، لیکن ناجائز چیزیں آپ نہیں مانگ سکتے۔ ہاں جائز جتنے بھی حاجتیں ہیں اس دعا کو اپنی دعا میں شامل کر دو، ساری اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتوں کو پورا کر دے گا۔ اب وہ دعا کون سا ہے، وہ وظیفہ کون سا ہے؟ جب آپ دعا کرنے لگو نا، سب سے پہلے آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اللہم انک ملیک المقتدر ما تشاء من امر ان یکون۔ اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ اپنے لیے جو دعا مانگو، رشتہ داروں کے لیے مانگو، ماں باپ کے لیے مانگو، دنیا کے لیے مانگو، اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے مانگو، آپ کی ساری دعائیں قبول۔ اس دعا کے اندر اتنی طاقت ہے، تو اس لیے بھائی جتنے لوگ تک چکے ہو نا، دعا کر کر کے دعائیں قبول نہیں ہو رہی، ایک مرتبہ میرا کہنا مان لو، ایک مرتبہ اپنی دعا کے اندر اس دعا کو شامل کر دو۔ اگر پھر بھی آپ کی دعائیں قبول نہ ہوئی، ہم یہیں پر حاضر ہیں، ہاں ہم کہیں اور نہیں جائیں گے، ہم یہیں تمہارے ساتھ ہیں۔ پھر آپ میرے پاس آ سکتے ہیں، مولانا صاحب آپ نے ایک دعا بتلائی تھی، ہماری دعا پھر بھی قبول نہیں ہو سکتی، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، اللہ کا شکر ہے میں نے جتنی دعائیں مانگی ہے اور اس دعا کے اندر میں نے اس دعا کو شامل کیا ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ نے ہر چیز دی ہے، ہر چیز سے نوازا ہے۔ کیوں؟ ہم نے اس دعا کا اہتمام کیا ہے۔ آپ بھی اس دعا کا اہتمام کریں گے، آپ کو سب چیزیں ملیں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر نمازوں کے بعد ایک دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اس کا مطلب ہے کہ اے اللہ میرے حساب کو آسان فرما دے۔ تو ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس دعا کو پڑھتے ہوئے سنا، تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ حساب کے آسان ہونے کا کیا مطلب ہے؟ حضور نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے کے نام اعمال کو دیکھ کر اس کو معاف فرما دے۔ اگر کسی بندے کا حساب و کتاب اللہ تعالیٰ لینے لگ جائیں گے تو وہ شخص مشکل میں پھنس جائے گا۔ تو دوستو مرنا ہم سب کو ہے، قبر کا عالم ہے، میدان محشر کا منظر ہے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بھی نرمی کا معاملہ کرے اور ہم سے بھی حساب و کتاب نہ لے کر اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے، جنت میں داخل فرما دے، تو ہر نماز کے بعد کم از کم ایک مرتبہ یہ دعا ضرور پڑھیں، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا۔ اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں تاکہ یہ ویڈیو